बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। लो जी, वही हुआ जिसका डर था। हुकूमत ने अदलिया के हवाले से इंतहाई इक़दाम उठा लिया है। इसके हवाले से मैं कई दिनों से बात कर रहा था। ये इंतहाई इक़दाम क्या है और इसके असरात क्या होंगे अदलिया पर। और जस्टिस अतर अब्दुल्ला ने, जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उन्होंने अमेरिका में खिताब करते हुए कन्फेस किया है सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे। सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसलों के हवाले से उन्होंने एतराफ़ किया है। उस एतराफ़ की हकीकत क्या है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और इमरान खान के गिर्द घेरा मज़ीद तंग होता जा रहा है। ये जितने मर्ज़ी दावे कर लें कि इमरान खान जनाब कल रिहा हो जाएगा, परसों रिहा हो जाएगा, अदलिया ये हुक्म जारी कर देगी, इस तरह के दावे कर रहे हैं पीटीए वाले। और जो हमारी भूख हड़तालें हैं जनाब, उनके असरात जो हैं वो आप देखिएगा, और लोग सड़कों पे निकल आएंगे जब हम एहतजाज करेंगे। ये सारे जो भी दावे हैं, ये दावे धरे के धरे रह जाने हैं। इस्तग़ासा के पास मज़ीद शहादतें आ रही हैं, मजबूत शहादतें आ रही हैं, पक्की शहादतें आ रही हैं। ऐनी शहादीन जो हैं वो सामने आ रहे हैं। और इमरान खान जो साजिशें करता रहा 9 मई के हवाले से, उसके हवाले से एक बड़ी गवाही जो है वो इस्तग़ासा के हाथ लगी है। वो भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे जनाब कि एफआईए की तरफ से मुझे और रिजवान रज़ी साहब जो हैं, हमारे दोस्त रज़ी दादा, उनको नोटिस जो हैं वो भेजे गए हैं। और उनमें हमें मुल्ज़िम के तौर पे तलब किया गया है। मुझे तो 24 तारीख को तलब किया गया था, लेकिन मुझे वो नोटिस जो है वो मसूल ही नहीं हुआ। किसी और एड्रेस पे भेज दिया था उन्होंने। लेकिन मैंने रज़ाकराना तौर पे, जो तफ्तीशी अफसर हैं, उनका फ़ोन आया था, तो मैंने रज़ाकराना तौर पे ये कहा, जनाब ठीक है, मैं हाज़िर हो जाता हूँ, पेश हो जाता हूँ। मुझे इसमें क्या हो सकता है, कानून की अमलदारी की बात है। अगर कानून बुला रहा है तो जाना चाहिए। और रिजवान रज़ी साहब जो हैं वो कल 26 तारीख को उनको बुलाया गया है। और मैंने भी ये कहा तफ्तीशी जनाब मैं भी उन्हीं के साथ आ जाता हूँ। तो ये इसमें ये कहा गया है कि जनाब आपने पेश होना है, अपना शनाख्ती कार्ड साथ लाना है, और मुतलका रिकॉर्ड जो है वो भी साथ लेते हैं। मुतलका रिकॉर्ड क्या है ये पता ही नहीं इन नोटिस में। और इल्ज़ाम ये है कि जनाब आप जो हैं ये मुलव्वस पाए गए हैं, अदलिया के ख़िलाफ़ जो है आप काबिल एतराज़ और कह रहे हैं आप धमकी अमेज़ कैंपेन चला रहे हैं आप लोग। अभी तक जो नोटिस आए हैं ना, उनमें कुछ नहीं बताया गया। शिकायत कनिंदा कौन है, कानून के मुताबिक होना चाहिए ना, पता होना चाहिए कि शिकायत कनिंदा कौन है। नहीं पता, इस नोटिस में नहीं बताया गया हमें कम से कम। और इल्ज़ामात क्या हैं, कौन से व्लॉग्स हैं, कौन से ट्वीट्स हैं, क्या किया हमने, ये नहीं बताया गया। लेकिन ठीक है, हम जाएंगे। और इसमें मेरा ख्याल है डरने वाली बात भी नहीं। अगर हमने नेक नीति के साथ कोई तबसरे किए हैं तो फिर हमें डरना भी नहीं चाहिए। बहुत मरतबा ऐसा हुआ है कि जजेस के ख़िलाफ़ जो कैंपेन चल रही होती है उसके बिल्कुल उल्ट मैं अपना मौक़िफ़ बयान करता हूँ, क्योंकि मैं किसी कंस्पिरेसी थ्योरी पे यकीन ही नहीं रखता। अगर आप मुझे सुनते हैं तो मैंने मुतअद्दिद मरतबा ये बात की है कि बजाय इसके कि कंस्पिरेसी थ्योरियाँ, साज़िशी थ्योरियाँ जो हैं वो बनाई जाएँ और उनको ख़बर बना के पेश किया जाए, जो हक़ाइक़ हैं वो सामने रखे जाएँ। अगर आप हक़ाइक़ रखेंगे सामने तो फिर आपको डरना नहीं चाहिए। और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो खुल्लम खुल्ला इल्ज़ामात लगा रहे हैं जजों पे, जो पीटीआई से मुतल्लिक़ लोग हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को काजी फराड ईसा, मेरे पास पड़े हुए हैं स्क्रीनशॉट, ये लिखते हैं वो। अच्छा, एक ही इबारत, जितने भी ट्वीट हैं सोशल मीडिया पे पीटीआई वालों के, उनमें एक ही इबारत लिखी आपको नज़र आएगी। और फिर जनाब कि जजों को मैनेज किया जा रहा है। इस तरह की बातें भी आपने सुनी कि जनाब ये जो मखसूस नशिस्तों वाला केस है, इसमें 3 जजों को मैनेज करने की कोशिश की जाए। ये भी पीटीआई वाले जो हैं, वही नाम किसी का भी लगा दें, लेकिन ट्वीट यही कर रहे हैं पीटीआई वाले। और फिर जनाब वो तो बड़े मशहूर आपने सुने हुए हैं, वो बहुत सारे व्लॉग कि जनाब वो सौदा हुआ इंतज़ामिया का और जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ इसाक़ कि मुझे 2 सर चाहिए, और उसके फिर बदले में फिर बल्ले का निशान वापस ले लिया। जैसे उनको कोई नहीं पूछता। जो बंदा नेक नीति के साथ, जिसका ये खुद इख्तियार देते हैं, खुद ये कहते हैं कि अवाम को तनकीद का हक़ हासिल है नेक नीति के साथ, तो उस पर ये जनाब ये नोटिस हो जाते हैं। अगर मैं ये कह रहा हूँ कि 63A जो है रीराइट कर दी है, ये मैं अकेला कह रहा हूँ, पूरी दुनिया कह रही है। और इसी तरह जो जजों
کے حوالے سے, جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے بات ہو رہی ہے 8-5 والی, کہ اگر یہ بات ہم کر رہے ہیں کہ جناب پی ٹی آئی تو اس میں فری کی نہیں تھی, نہ ہی پی ٹی آئی نے نشستیں مانگی تھی, تو اگر میں سوال اٹھا رہا ہوں اور قانون کے تناظر میں بات کر رہا ہوں, تو پھر اس میں کیا یہ میرا جرم ہے؟ اگر یہ جرم ہے, اگر اس بنیاد پہ کہ جناب آپ سچ کیوں بول رہے ہیں, زبان بندی کرنی ہے, تو ایسے تو زبان بندی نہیں ہو سکتی. مجھے چپ کروا دیں گے, مجھے جیل میں ڈال دیں گے, مجھے گرفتار کر لیں گے, لیکن باقی جو لوگ ہیں, جو باضمیر لوگ ہیں, جو باضمیر صحافی ہیں, ان کو آپ کیسے چپ کروائیں گے؟ اگر ایک رضوان رضی خاموش ہو جائے گا یا جیل چلا جائے گا یا سعید چودھری گرفتار ہو جائے گا, تو کئی رضوان رضی آپ کے سامنے آ جائیں گے. ابھی موجود ہیں, بہت سارے موجود ہیں. اب جو سینکڑوں ہزاروں لوگ جو ہیں, انہوں نے ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی کی ہے میڈیا پہ, ویلاگز بھی کیے ہیں ہمارے دوستوں نے. تو کیا ہمارے خاموش ہونے سے یا ہمارے جیل چلے جانے سے ان کی زبانیں بند ہو جائیں گی؟ ایسے یہ اسی کو فاشزم کہتے ہیں. اور حکومت جو ہے وہ ان لوگوں کو پکڑ رہی ہے, رضوان رضی اور سعید چودھری وغیرہ کو, لیکن وہ لوگ جن کا میں نے ذکر کیا ہے اور وہ کھلم کھلا روزانہ بار بار یہ کام کرتے ہیں, ان کو کوئی نہیں پکڑتا. کبھی کہتے ہیں جناب یہ عامر فاروق جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, یہ ٹاؤٹ ہیں, اور کبھی یہ کہتے ہیں جناب عمران خان باہر آئے گا, چاہے قاضی فائز عیسیٰ ان کی اہلیہ کا نام لکھ کے یہ کہتے ہیں, ان کو ساتھ بٹھا لیں, عمران خان کی جو آزادی ہے اس کو کوئی نہیں روک سکتا. یہ حرکتیں. اور دوسری طرف جو میں نے عرض کر دیا کہ جناب میرے جیسے درویش ہیں ان کو پکڑیں اور جیلوں میں ڈالیں, ڈرائیں دھمکائیں, جو بھی کرنا ہوگا. بہرحال جائیں گے, دیکھیں گے کیا کرتے ہیں, کیا صورتحال بنتی ہے. ابھی تک جو میں نے عرض کیا کہ جو نوٹس ہے نا وہ مبہم ہے. بس یہی ہے کہ جناب آپ بڑی جناب قابل اعتراض جو ہے یہ جناب کمپین آپ نے کی ہے, آپ اس میں ملوث پائے گئے ہیں. وہ کمپین کیا ہے کیا نہیں ہے, اور ریکارڈ کیا لے کے جانا ہے, کیا میں اپنے خلاف خود شہادتیں لے کے جاؤں؟ جب یہ میں نے ٹویٹ کیے ہوئے ہیں, یہ میں نے ویلاگز کیے ہوئے ہیں, اور جناب یہ ان کی بنیاد پہ مجھے پکڑ لیں. اچھا, دوسرا یہ جو کہہ رہے ہیں عمران خان کی میں بات کر رہا ہوں کہ جناب ان کو بھی ساتھ بٹھا لیں, اپنی اہلیہ کو بھی, تو پھر بھی یہ قابل اعتراض بات نہیں. تو یہ جو خان صاحب ہے نا, ان کا بچنا جو ہے نا, یہ باہر آنا جیسے یہ سوچ رہے ہیں کہ جناب آج باہر آ جائیں گے, کل باہر آ جائیں گے, یہ مشکل نظر آ رہا ہے. ایک تو انہوں نے جناب یہ بھاگ رہے ہیں خان صاحب, جو ان کا وہ سچائی جاننے والا ٹیسٹ نہیں ہوتا, پولیگراف ٹیسٹ, وہ مشینیں لے کے گئے تھے وہاں, وہ لگاتے ہیں کو تارے اشارے ٹوٹیاں چھوٹیاں, جیسے وہ الٹرا ساؤنڈ نہیں کیا جاتا, اسی ٹائپ کو ان کا ہوتا ہے سسٹم, کہ جناب دل کے اوپر ایک لگا دیتے ہیں وہ بٹن سا, اور باقی سانس کے حوالے سے وہ لگا لیتے ہیں, جناب دل کی دھڑکن چیک کر لیتے ہیں. اس طرح کے ان کی ہوتے ہیں جناب. وہ جب بندہ بولتا ہے نا, گفتگو کرتا ہے, تو وہ جناب جب کوئی سوال کیا جاتا ہے تو اس کے جواب میں اگر اس کو دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, سانس پھول جاتی ہے, یا کچھ اور چیزیں, جب بلڈ پریشر آگے پیچھے ہو جاتا ہے, یہ ساری چیزیں وہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. وہ ان کا کوئی سائنٹیفک فارمولہ ہے, اس کے تحت وہ جو ہے پولیگراف جو ہے وہ ٹیسٹ کرتے ہیں, اور پھر وہ اس کے بعد یہ جو سوالات ہوتے ہیں اور اس کے دوران کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کو نوٹ کر لیتے ہیں. جب یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے, سچ بول رہا ہے. ویسے تو جو تیز ترار قسم کے اور سارے پروسیس کو سمجھنے والے ملزم ہوتے ہیں, وہ دھوکہ بھی دے جاتے ہیں. کئی ملزم ایسے ہوتے ہیں کہ اتنے اسپاٹ ہوتے ہیں ان کے چہرے اور جسمانی نقل و حرکت کہ یہ مشینیں بھی فیل ہو جاتی ہیں. تو خان صاحب تو ماشاءاللہ ہر چیز سمجھنے والے, حرفاً مولا ملزم ہیں. تو انہیں کس بات کا ڈر تھا؟ اگر وہ جھوٹ نہیں بولنا تھا, انہوں نے سچ بول رہے ہیں, تو پھر کس بات پہ سے گھبرا رہے ہیں؟ اچھا, یہ خان صاحب نہ بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں, اور بشرا بیگم جو ہے انہوں نے بھی رولا ڈالے رکھا تھا. آپ کو یاد ہوگا جب وہ جیل گئی ہیں تو ان کے بلڈ ٹیسٹ وغیرہ یہ وہ ہونے تھے, تو انہوں نے کہا نہیں جناب میں نے یہاں سے نہیں کروانے, شوکت خانم سے کروانے ہیں. اب بلڈ ٹیسٹ میں پتہ نہیں ان کو کیا پرابلم ہے. اور خان صاحب یو ٹرن کے بھی ماہر ہیں, آپ سب کو پتہ ہے یو ٹرن کے ماہر ہیں. پہلے 4 صحافی جو ہیں وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں, ان کے وکلا کی موجودگی میں سامنے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کہا جناب یہ جو جی ایچ کیو کے سامنے احتجاج کرنے کا میں نے کہا تھا اپنے کارکنوں کو, اب یہ مکر گئے ہیں. پہلے دینی وکلا جو ہے وہ مکر گئے. اب وہ جو صحافی ہیں وہ ٹی وی بھی آ کے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم جو ہے رپورٹرز کارنر میں بیٹھے ہوئے تھے, خان صاحب آئے ہیلو ہیلو, اپنے وہ چلے گئے جناب عدالت کے دوسری طرف جہاں وہ
फैमिली इनका गार्डनर है, जो भी जहाँ बैठते बूठते हैं वहाँ बैठ गए, और फिर बाबर अवान साहब आए हैं, फिर उनके साथ कोई बात की है, फिर हमारे पास उठ के आ गए। तो फिर उन्होंने ये बातें की जो मैंने अर्ज़ किया कि जनाब ये हमने GHQ पे वो मैंने कहा था वहाँ पहुँचे, ये वो फलां फलां। और फिर वो कहते हैं जब हमने पूछा कि खान साहब ये तो आप एतराफ़ कर रहे हैं, तो वो कहते हैं बाबर अवान ने इनको रोका, पकड़ के ले जाने की कोशिश की, इन्होंने उनको पीछे कर दिया और कहा हाँ मैं जो कह रहा हूँ पुरअमन एहतजाज की मैंने बात की थी कि पुरअमन एहतजाज किया जाए। अच्छा वैसे ना इस बयान से फ़र्क कोई नहीं पड़ने वाला, जो बयान इन्होंने दिया है कि जब मैंने उन्हें कहा था वहाँ जाएँ, अब वो पुरअमन का लफ्ज़ डाल के बीच में कि हमने तो पुरअमन एहतजाज के लिए कहा हुआ है। तो हम जो 28 साल से पता नहीं कितने साल से पुरअमन हैं, आज तक हमने कभी 9 मई को किसने की थी? ज़मान पार्क के पेट्रोल पंप लेके कौन बैठा हुआ था? आप अंदर थे और बाहर जो है आपके घर में बैठे हुए थे पुलिस पे पेट्रोल पंपों से हमला करने वाले। एक DIG की आंख निकाल दी, वो अब इलाज करवाते फिर रहे हैं, बाहर से इलाज करवाया उन्होंने। तो ये सारी हरकतें जो हैं, जब आप कहेंगे वहाँ पहुँचो, और 7 मई को जो इजलास हुआ है ज़मान पार्क में, जिसके शवाहद मौजूद है, रिकॉर्डिंग मौजूद है, गवाह मौजूद हैं कि जनाब ये वहाँ टारगेट दिए गए थे कि जनाब आपने फलां जगह फलां जगह वहाँ जहाँ अस्करी लिखा हुआ था, जहाँ फौज का जिक्र था किसी बोर्ड पे, वहाँ जाके उन्होंने हमला कर दी। वो मियाँ वाली एयरबेस का क्या तुक बनता था, वो मैंने पहली भी अर्ज़ किया है कि वो एक अलामती सा हमला था कि बताया जा सके, जो भारत वाले हैं वो कह सकें कि जनाब यहाँ से तैयारे उड़े थे ना, अभिनंदन के तैयारे उड़ाए थे आपने गिराने के लिए, यहाँ से तैयारे उड़ाए थे। तो ये देखें आपके अवाम ने ही ये सारा कुछ तहस नहस करके रख दिया। और दूसरी जो फैसलावाला ने बात की है ना, अच्छा ये वैसे पहले भी बयान दे चुके हुए हैं, इस बयान का वैसे असर कोई नहीं था, प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। असर इसलिए नहीं था, जिन्हें पहले भी ये कह चुके हैं कि जब मुझे अगर गिरफ्तार किया था कमांडोज़ ने, तो फिर ये लोग कहाँ जाके एहतजाज करते, ये जिना हाउस ना जाते या GHQ के सामने न जाते तो कहाँ जाते। अब जो एक और चीज़ है जो फैसलवाडा ने कही है, ये इस हवाले से आपको याद होगा, मैं भी ये बात कर चुका हूँ कि फैज़ हमीद साहब ने इनके ख़िलाफ़ जो है वो गवाही जो है वो दे दी है। अब जब फैज़ हमीद साहब जो हैं उनके ख़िलाफ़ इंक्वायरी शुरू हुई है इख्तियारात का नजायज़ इस्तेमाल करने के हवाले से, तो उस वक्त भी मैंने ये अर्ज़ किया था कि फैज़ हमीद साहब जो हैं ये इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाह बन सकते हैं, और ये फैसलवाडा साहब जो हैं ये बड़े बाखबर आदमी हैं। ਐਵੇਂ नहीं समझा करो इन्होंने, ਐਵੇਂ बूट चुक के नहीं आ जाते रहे प्रोग्रामां दे विच, बूट रख दिता सी, इनके अंदर बड़े राब्ते शाब्ते हैं। और उन्होंने ये कहा है कि फैज़ हमीद साहब ने जो 9 मई की प्लानिंग थी इमरान खान की, उस हवाले से उन्होंने गवाही दे दी है, बयान दे दिए। और उन्होंने ये भी कहा है कि फैज़ हमीद उसमें शामिल नहीं थे। इसका मतलब ये कि फैज़ हमीद, दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि फैज़ हमीद जो हैं ये वादा माफ़ गवाह बने। यही मुझे समझ आ रही है, अगर वो कह रहे हैं कि मैं उसमें शामिल नहीं था, इसने ये प्लानिंग की हुई थी। अब ये जो कह रहे हैं ना जनाब, बड़ी उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं कि जनाब देखें वो PTI को नशिस्तें देने वाला फ़ैसला भी हमारे हक़ में आ गया, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी मुसलसल हमारे हक़ में फ़ैसले आ रहे हैं। बहुत सारी बातें ऐसी कर रहे हैं, यही कर रहे हैं। और इन्हीं ही की गई बातें अगर मैं दोहरा दूँ तो ये कहते हैं जनाब आके FIA में जनाब इंक्वायरी भुगतें, आपको अंदर करना है, आप मुलज़म बन गए, मुलज़म के तौर पर बयान कलमबंद करवाएं। तो ये जो बातें कर रहे हैं, जो मैं अर्ज़ करूँ, अगर इनकी बातें देखूँ, PTI वालों ही की बातें देखें अगर, तो भाई मेरे, फिर ये इमरान खान साहब हो सकता है कि अदालतों की जो हदूद है, जुरिस्डिक्शन है, उससे बाहर ले जाएं उनको। ये फ़ौजी अदालतों वाला जो केस है मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल वाला सिविलियंस का, वो उसका फ़ैसला भी आने वाला है। और दूसरा तकमील के मरहल में है वो। और दूसरा, अगर फ़ौजी अदालतों में ट्रायल चला जाता है, वो कहते हैं जनाब हो सकता है, और फिर एमरजेंसी खज़ान खास्ता मुल्क में लग जाती है और बुनियादी इंसानी हकूक़ ही मुअत्तल हो जाते हैं, तो फिर क्या होगा। और फिर मादी में ऐसा होता रहा कि अदालतें जो हैं वो हुक्म जारी करती हैं और फिर उस पर जो है वो अमल भी नहीं होता। ये आपने देखा ही है ना, इलेक्शन करवाने के जो अहकामात जारी, वो हुक्म जारी करते थे, नहीं हो सका था। और जब काजी साहब आए हैं, उन्होंने 8 दिन में तारीख ले दी और इलेक्शन भी हो गया। अब ये उसको भी नहीं मान रहे। और जो अतर मुल्ला साहब हैं, उन्होंने भी
یہ بات کی ہے کہ جب میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو امریکہ میں خطاب کیا ہے تو میرا کوئی حکم ماننے سے انکار نہیں کیا گیا، اور یہ ایک طے شدہ اصول ہے کہ جج کو ایسا حکم جاری ہی نہیں کرنا چاہیے جس پر عمل نہ ہو سکے، اور پھر آئین اور قانون کے مطابق جج نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ اگر آئین اور قانون کے عین مطابق فیصلہ کیا جا رہا ہے، تمام پہلو سامنے مد نظر رکھ کے، تو کون انکار کر سکتا ہے؟ عوام کی طاقت کے ساتھ فیصلوں پہ عمل ہو جاتا ہے یار، اور یہ کہتے ہیں ہم بہت بڑی عوامی قوت ہے، تو پھر اس وقت عوامی قوت کہاں تھی جب یہ حکم جاری ہو رہا جناب آپ کروائیں اور پھر الیکشن کروائیں؟ اور اگر یہ میں نے کہا جوریڈکشن سے باہر ہی چلے جائیں تو پھر اس کے ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کا ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو تاثر دے رہے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں وہ عمران خان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہیں۔ اور دوسری جو میں نے کہا نا جناب انتہائی اقدام، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے متعدد مرتبہ یہ ذکر کیا ہے، امریکہ کا میں بار بار ذکر، جب سے یہ ہم خیال ججوں کا ایشو چل رہا ہے اور پھر اس کے بعد بینچوں مچوں کا معاملہ آ گیا، پھر سپریم کورٹ پریکٹس پروسیجر ایکٹ آ گیا، بہت سارے جو اپنے ولاگز ہیں وہاں میں نے وہ جو 1930 کی دہائی میں امریکہ میں جو کچھ ہو رہا تھا اس حوالے سے میں نے یہ یعنی کہ 9 جج جو تھے انہوں نے ناکو چنے چبوائے ہوئے تھے حکومت کو۔ روز ویلٹ کا دور تھا، روز ویلٹ پھر ایک بل لائے تھے، وہ تھا کورٹ پیکنگ پلان، کہ جناب یہ 9 جج بھی رہیں تو ہم، کیونکہ وہاں ججوں کی ریٹائرمنٹ کی عمر ہی کوئی نہیں، جب وہاں ججوں کا کوڈ آف کنڈکٹ ہی نہیں ہے، انہیں نکالا ہی نہیں جا سکتا، ترلے مارے جا سکتے ہیں، اور وہاں یعنی اپنی نئے جج تو بھرتی کیے جا سکتے ہیں نا۔ تو پھر انہوں نے یہ پلان کیا تھا کہ جناب اپنی مرضی کے نا کوئی 5-7 جج جو ہیں اور بھر دیں سپریم کورٹ میں، اور اگر فل کورٹ بیٹھے گی تو وہاں زیادہ تر فل کورٹ ہی بیٹھتی ہے، میرے خیال بیٹھتی ہی فل کورٹ ہے جو آئینی معاملات ہوتے ہیں، تو پھر ظاہر ہے وہ توازن جو ہے وہ ہمارے حق میں چلا جائے گا۔ تو یہ اب میں نے یہ عرض کیا تھا، یہ حکومت بھی ایسا جو 21 جولائی کو میں نے بھی لاگ کیا تھا، جس میں یہ تھم نیل جو تھا اس میں یہ بھی تھا کہ انتہائی اقدام کیا ہوگا، حکومت مجبور ہو گئی۔ تو وہ میں نے یہ عرض کیا تھا اگر وہی جو امریکہ میں کیا گیا تھا کورٹ پیکنگ پلان، اسی طرح یہ کر لیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں جناب ججوں کی جو تعداد ہے سپریم کورٹ کے مستقل ججوں کی تعداد وہ 27 کر دی جائے یا 25 کر دی جائے، اور اس کے لیے آئین میں ترمیم کی ضرورت نہیں ہے، اور آئین کا آرٹیکل جو ہے 176 اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جناب پارلیمنٹ جو ہے ایک عام قانون کے ذریعے، سادہ قانون کے ذریعے جو ہے ججوں کی تعداد کا تعین کرے گی، سپریم کورٹ کے ججوں کی تعداد کا۔ اس وقت جو قانون ہے اس کے مطابق 17 ہیں، اور اگر قانون نہیں ہے تو پھر جو صدر پاکستان ہے وہ اس کا تعداد کا جو ہے وہ تعین کریں گے۔ اب جو ہے نا سینٹ کی قائمہ کمیٹی، وہاں یہ فیصلہ ہو گیا ہے، یہ طے ہو گیا ہے کہ کیونکہ سپریم کورٹ میں وہ مقدمات کی تعداد بہت زیادہ ہے، یہ 17 جج تو اس وقت تھے جب 14-15 ہزار جو تھی تعداد ہوا کرتی تھی، بلکہ اس سے بھی کم، 5-5 6-6 ہزار جو ہے وہ جو زیر التوا مقدمات ہوتے تھے، اب وہاں 57-58 ہزار ہو گئے۔ اس تناظر میں اگر دیکھا جائے تو پھر ججوں کی تعداد زیادہ ہونی چاہیے، اور پھر وہاں جو اب کمیٹی جو ہے فیصلہ کرے گی کہ کتنے جج ہونے چاہیے۔ کمیٹی میں حامد خان صاحب جو ہیں پی ٹی اے کے سینیٹر، انہوں نے مخالفت کی ہے کہ وہ سارے ایشو کو سمجھتے ہیں کہ یہ کیا ہونے والا ہے اور کیوں ہو رہا ہے، اور پی ٹی اے ہی کی خاتون سینیٹر ہیں، یہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی تھی، فوزیہ ارشد صاحبہ، انہوں نے کہا ہاں یار دیکھیں ڈھاک ججوں کی ضرورت پڑی تھی تو جہاں تعداد زیادہ ہونی چاہیے 20 تو ہونے چاہیے، اور اسی طرح کی بات جو ہے وہ فاروق ایچ نائک جو پیپلز پارٹی کے، انہوں نے کہا جب نہ بالکل تعداد زیادہ ہونی چاہیے 19 کر لیں مستقل جج، 21 کر لیں، اور پھر جو ہمارے وزیر قانون ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہو سکتا ہے 24 جج جو ہیں وہ درکار ہوں۔ تو یہ اس طرح کے جو انتہائی اقدامات ہیں جن کی میں بات کر رہا ہوں اور جو میں نے اپنے ولاگ میں ذکر کیا تھا، یہ اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ یہ وہی صورتحال جو میں نے امریکہ والی جو صورتحال تھی کہ 9 ججوں نے ناکو چنے چبوائے ہوئے تھے حکومت کو، ہر معاملے میں بے بس کیا ہوا تھا، کوئی پالیسی کامیاب نہیں ہونے دے رہے تھے، قانون جو بناتے تھے آئین سے متصادم قرار دے کے پرے مارتے تھے، چاہے ری رائٹ کریں آئین کو یا جو بھی کریں۔ اور اب آخری بات جو ہے جو مسٹر جسٹس اطہر منی اللہ صاحب ہیں، یہ جناب گئے ہوئے ہیں امریکہ، اور امریکہ میں جناب انہوں نے خطاب کیا ہے، اور اس خطاب کے دوران جو ہے انہوں نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بلکہ بہت کھل کے باتیں کی ہیں۔ اچھا ویسے بڑی عجیب بات ہے،
جو لوگ کنفیس کرتے ہیں نا، اقبال کرتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں کسی غلطی کا، تو وہ وقت گزرنے کے بعد ویسے تو وقوع پذیری جو ہے غلط کام کی پہلے ہو جاتی ہے، تو اعتراف بعد میں ہی کرنا ہوتا ہے، لیکن اس وقت ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی جناب ہم کیا کر رہے ہیں۔ اب ان پہ یہ کہا جا رہا تھا کہ جناب یہ جو ہیں مارشاء اللہ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، جمہوریت کی بات کر رہے تھے، اور چیف جسٹس جو پاکستان ہے انہوں نے اوپن کورٹ میں یہ کہا کہ جناب جب یہ جمہوریت آتی ہے یہ چھریاں لے کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور آمر جو ہے اس کے ساتھ مل جاتے ہیں، تو پھر کبھی نہ کہ عیسائی بن جاتے ہیں جو باتیں چاہتے ہیں۔ وہ اس وقت میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہ جو خیبر پختونخوا اس وقت صوبہ سرحد ہوتا تھا مشرف کے دور میں، تو یہ وہاں رہے ہوئے ہیں وزیر وہاں کی نگران کابینہ میں، تو اب انہوں نے اس کا بھی ذکر کر دیا وہاں پہ۔ ان کا نا ہاں بالکل نا، وہ کے پی کے گورنر نے جو ہے وہ مجھے انتخابات سے قبل جو ہے وہ شامل کیا تھا وہاں کابینہ میں، اور 5 ماہ جو وہ میں نے گزارے ہیں نا وہاں مجھے پھر اس نے میری زندگی بدلی ہے، اور زندگی بدلتی ہے 5 ماہ گزرنے کے بعد۔ پہلے 2 4 5 ہفتوں میں یہ شاید جو ہے وہ زندگی کی تبدیلی کا ہو سکتا ہے مرحلہ شروع ہو گیا ہو، تو پھر جناب پھر وہ کہتے ہیں میں نے سوچا کہ انف از انف، بہت ہو گیا۔ پھر میں نے یہ سوچا کہ نہیں، یہ جمہوریت کے ساتھ ہی کھڑا ہونا ہے۔ اور دوسری بات انہوں نے کہا جناب جو عدالت نہیں کھلی تھی 9 اپریل کو، اور سپریم کورٹ بھی کھل گئی تھی، یہ بھی کھل گئی تھی، تو انہوں نے پھر یہ کہا ہے جناب اس کی بات کی جاتی ہے رات کو کیوں عدالت کھولی، تو وہ جناب جب مارشاء اللہ لگنے کی باتیں ہو رہی ہیں تو پھر عدالتوں کو بھی کھلنا چاہیے۔ عدالت بند بھی ہوئے نا مارشاء اللہ لگ بھی جاوے، تسی بندوق لے کے تے جی ایچ کیو دے سامنے یا 111 بریگیڈ دے کے نہیں کھڑے ہو سکتے، تسی تے آرڈر ہی جاری کر سکتے ہو نا۔ افتخار محمد چودھری نے آرڈر جاری کیتا سی نا مشرف والا کہ اس پیسے تحت کوئی جج حلف نہیں چکے گا، چک لیا سی، وہ تو قسمت چنگی کہ جناب عدلیہ جڑی بحال ہو گئی، اور پھر ایک فیصلہ آ گیا جہاں میں پچھلے 2 4 دن پہلے ذکر بھی کیتا سندھ بار والا، تو پھر جناب عدلیہ بحال ہو گئی تو پھر معاملہ الٹ ہو گیا۔ اگر بحال نہ ہوندی 2007 تو 2009 تک جڑی سڑکاں تے سی نا، اور پھر یہ کہہ رہے اچھا جناب کہ مارشاء اللہ وہ لگنے کی باتیں ہو رہی ہیں، میں دیکھ رہا جناب اے آر وائی ٹی وی میں جناب بڑی ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی، تو پھر جناب جو ہے کہ جناب مارشاء اللہ لگنے والا ہے۔ اب اس پہ بھی ڈبیٹ ہو سکتی ہے کہ کیا جج کو میڈیا سے متاثر ہونا چاہیے، تو وہ اس وقت جو ہم نے بات سنی تھی وہ تو یہ سنا تھا کہ مولوی اقبال حیدر نے ایک درخواست دائر کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، بعد میں وہ مسترد ہو گئی تھی، شاید جرمانہ بھی ہو گیا تھا اس کو، تو اس نے یہ کی تھی جناب یہ آرمی چیف کو ان کے عہدے سے ہٹایا جا رہا ہے، کیونکہ وہاں جو خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ عمران خان جو ہے ایک نوٹیفکیشن جاری کر دیں گے اور فوری طور پر صدر اس کی منظوری دے دیں گے اور آرمی چیف جو ہے تبدیل کر دیا جائے گا، ان کو ہٹا دیا جائے گا۔ تو اس وقت کچھ اس طرح کی باتیں ہو رہی تھی کہ شاید اس لیے عدالت کھلی ہے۔ دوبارہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اب جج صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں تو انہی کی بات جو ہے اسی کو مانا جانا چاہیے۔ اور دوسری بات 6 ججوں کے خط والی جو ہے وہ بڑا جناب رولا شولا پڑا تھا اس وقت، جناب اطہر اللہ صاحب جو ہیں بڑے قریب ہیں ججوں کے جنہوں نے خط لکھا ہے، اب انہوں نے یہ بات بھی کر دی وہاں، یعنی جو پاکستان میں الزامات اس حوالے سے لگائے جا رہے تھے ان کے وہ جواب انہوں نے وہاں دیے ہیں۔ انہوں نے کہا جناب 6 ججوں نے جن ججوں نے خط لکھا ہے نا کہ جناب جو حساس ادارے ہیں اور انتظامیہ وہ ہمارے معاملات میں مداخلت کرتی ہے، تو ان میں سے وہ کہتے ہیں 5 جج جو ہیں وہ میرے نامزد کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جناب یہ بہت اہم ہے انڈیپینڈنٹ جو ہے نا ججوں کا ہونا، یہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کتنا اہم ہے، یعنی یہ جو ججز کے خط ہیں ان کی یہ تائید کر رہے ہیں، اور ان خطوں میں جو کی گئی باتیں ہیں ان کی بھی تائید کر رہے ہیں کہ جناب یہ انڈیپینڈنٹ جج جو ہیں جو میں نے نامزد کیے تھے 6 میں سے 5 وہی یہ کام کر سکتے ہیں، وہی یہ خط لکھ سکتے ہیں، اور ہم یہ تنقید ہم یہ کرتے ہیں کہ ججز کے پاس خود اختیار تھا، اور چیف جسٹس پاکستان نے بھی یہ بات کی اور فل کورٹ میں بھی یہ بات ہوئی کہ ججوں کے پاس خود اختیار ہے کہ جو ان کے اوپر پریشر ڈالے، ان کو ڈرائے، ان کے گھروں میں کیمرے لگائے، ان کے خلاف یہ خود کارروائی کر سکتے ہیں، ان کے پاس جو آئینی اختیار ہے ہائی کورٹ کے پاس۔ اور پھر دوسری انہوں نے یہ بات کی ہے جناب ہم 3 دوست تھے ایک جناب، اور ہم نے جو ہے اب تینوں سپریم کورٹ کے جج ہیں، یعنی سپریم کورٹ کے جو 2 مستقل کے چیف جسٹس ہیں وہ ان کے ذاتی دوست، انہوں نے اس حوالے سے بھی وہ ہم بتایا کہ جناب مجھے صرف جج نہ سمجھے بلکہ ہم یہ 2 جج جو ہیں یہ ہماری ایک لا فرم تھی، وہ افریدی شاہ اور اینڈ منیلا،
وہ अफरीदी याहिया अफरीदी साहब और शाह मंसूर अली शाह साहब और मुनिल्ला अतर मुनिल्ला साहब खुद। अब वो जो लॉ फर्म है, जो हमारे अटॉर्नी जनरल साहब है ना, मंसूर अवान साहब, वो चला रहे हैं। तो वो उन्होंने जिक्र किया कि जनाब वो, और फिर जनाब ज़ाहिर है लायक बंदे थे जनाब तीनों, और तीनों इस सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचे हैं, तो इसमें क्या हर्ज है। बार उन्होंने अपनी अचीवमेंट एक जो है वो बताई, और फिर जो उन्होंने कहा ना, मैं लेट मी कन्फेस, ये इन्होंने कहा कि मुझे एतराफ़ करने दें। वो ये किया उन्होंने कि जो मेमो गेट वाला मामला है, हुसैन हक्कानी वाला, जब नवाज शरीफ पहुंच गए थे काला कोट पहन के, सबको पता ही है ना, फिर वो पाकिस्तान बुलाए गए थे, फिर अदालत की इजाज़त से ही वो बाहर निकल गए थे, दोबारा वापस नहीं आए अभी तक। मेमो गेट स्कैंडल जो था, वो कह रहे हैं जनाब वो जो है सुप्रीम कोर्ट को वो केस नहीं लेना चाहिए था, और वो केस किस ने लिए थे? इफ्तिखार चौधरी ने, और ये इफ्तिखार चौधरी की तहरीक में उनके तर्जमान थे। वो कहते वो नहीं लेना चाहिए था। वो कहते हैं जनाब जो एक सफ़ीर होता है उसकी एक डिग्निटी होती है, लेकिन उसको गद्दार बना दिया गया। वो जो कह रहे हैं ये इंतज़ामिया की हदूद में इंक्रोचमेंट थी, मुदाखलत थी, अदलिया को ये नहीं करना चाहिए था। और फिर वो ये भी कह रहे हैं कि जनाब जो एक मुंतखब वज़ीर आज़म है उनको जो है वो नाअहल करार दिया गया, और सुप्रीम कोर्ट ये काम भी नहीं कर सकती थी। और ये जब उस फैसले के ऊपर जब हम ये बात करते हैं, पनामा में से कामा निकाला और ये किया और वो किया, जो भी बातें हैं, वैसे तो उनको भी नाअहल करार दिया गया था, यूसुफ रज़ा गिलानी को भी, तो फिर हम जो मुल्ज़म बन जाते हैं। ये खुद एतराफ़ करें तो वैसे अजीब जो बात मैंने अर्ज़ की है कि ये एतराफ़ जो है ये उन फैसलों के बारे में तो किया जा रहा है जो जिनमें ये शामिल नहीं थे, यानी सुप्रीम कोर्ट का एक हिस्सा होने की चीज़ से ये एतराफ़ कर रहे हैं और इनको गलतियां बता रहे हैं कि जनाब ये गलतियां हैं। वैसे तो सुप्रीम कोर्ट ने भुट्टो वाली जो फांसी थी, सज़ाए मौत थी, उसको भी कहा है जनाब जो इंसाफ के तकाज़ों के बरक्स वो किया गया था, जो सदारती रेफरेंस था। तो ये भी तो हो सकता है ना कि जो हम कह रहे हैं, ये तनकीद कर रहे हैं इन फैसलों के ऊपर, ये भी तो हो सकता है ना जो हम ये पीटीआई को नशिस्तें दी गई हैं और 10 और 20 साल बाद, 10-20 साल बाद कोई और सुप्रीम कोर्ट का जज किसी और मुल्क में खड़े होकर या पाकिस्तान ही में या किसी अदालत में बैठ के ये कह रहा हो कि जनाब ये नहीं होना चाहिए था, ये इंक्रोचमेंट है, वो भी तो ये कह सकता है ना। फिर एवनफील्ड केस में मरीम नवाज शरीफ और कैप्टन सफदर की ज़मानतें लेने के हवाले से इन्होंने कहा जनाब उस वक्त जो है ये एक पार्टी जो थी ये बड़ी खुश थी, तारीफ़ें कर रही थी, और दूसरी पार्टी मेरे ख़िलाफ़ कंपेन चला रही थी, और बाद में ये मामला जो इधर वाली पार्टी उधर चल गई, उधर वाली पार्टी उधर चल गई। तो भाई तनकीद करने वालों का मुंह कौन रोक सकता है? ज़मीनी काया के सामने रख लेते हैं ना। शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साहब जो हैं वो ये कहते हैं जनाब मेरे ऊपर प्रेशर डाल रहे थे आईएसए वाले कि जनाब जेल ये जो इलेक्शन है जुलाई 2025 जुलाई 2018 वाले, उससे पहले ये सारे बाहर नहीं आने चाहिए, और फिर इनकी बेल जो है ये उसके बाद ही हुई थी। इस तनाज़र में भी देखा जा रहा है मामले को। जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ मेरे ख्याल में ये सारे ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, और अतर मुनिल्ला साहब मुतअद्दिद मरतबा कई बार ये कह चुके हैं कि वो तहीन अदालत की जो कार्रवाइयाँ शारवाइयाँ होती हैं उन पर यकीन ही नहीं रखते। अच्छा, वो ऐसी कार्रवाइयों के ख़िलाफ़ हैं और FIA जो इन आखिर आई हुई मौजूदा हुकूमत पता नहीं की कर रही है की नहीं कर रही है की पॉलिसी है कि फड़ के अंदर करना और कि नहीं करना, और उन्होंने आखिर जनाब इन्होंने बंदे फड़ो। असी भाई जी कतों नसे हुए हाँ, असी पेश होने वास्ते तैयार हाँ, इंशाल्लाह पेश होवांगे। मेरे जैसा बंदा क्या अदलिया की तस्दीक कर सकता है? कभी भी नहीं, ये हो ही नहीं सकता। मेरे दिमाग में कभी ये बात आई ही नहीं कि जनाब मैंने अदलिया के ख़िलाफ़ जो है प्रोपेगेंडा करना है, कंपेन चलानी है। फैसलों पे ज़रूर मैं तनकीद करता हूँ, और जो अपनी समझ है या मेरा जो नॉलेज है उसके मुताबिक मैं बात करता हूँ, और उसकी तइद में बहुत सारे लोग जो हैं आवाज़ें उठा रहे होते हैं, या बहुत सारे लोग जो आवाज़ें उठा रहे होते हैं वही बात मैं कर रहा होता हूँ। और अगर किसी की दिल आज़ारी होती है या कोई तज़हीक होती है तो उसमें माज़रत करने में भी कोई हर्ज नहीं। बहरहाल देखते हैं अब क्या होता है, कल जाएंगे। अब दीजिए मुझे इजाज़त, दुआ कीजिएगा। इंशाअल्लाह मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।